बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर, और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। गुज़श्ता 1 या 2 दिनों से सोशल मीडिया पर, ख़ास तौर पर ट्विटर पर और व्हाट्सएप ग्रुपों में 2-3 चीज़ें जो हैं वो बड़ी कसरत से शेयर की जा रही हैं। एक तो यह है कि एक कोई नौजवान है किसी गैर मुल्क में, वो पीटीआई के मुजाहरे में, यानी नौजवान मर्द इमरान खान से ये कह रहा है कि इमरान खान मुझसे शादी कर लो। अब यकीनन मैं ये नहीं कहता कि ये पीटीआई की पॉलिसी का हिस्सा है या होगा। साथ ही साथ एक खबर ये गर्दिश कर रही है कि एक बहुत बड़ी अदालती शख्सियत के साहिबजादे बेटे के हवाले से इंकशाफ हुआ है कि उन्होंने जनाब एक नौजवान के साथ शादी कर ली है और वो पाकिस्तान में ही रिहाइश पजीर हैं। यानी उन्होंने एज ए लाइफ पार्टनर एक हमजिस परस को, यानी एक मर्द के साथ शादी कर रखी है। और इस हवाले से भी काफ़ी ज़्यादा वीडियो सबूत जो हैं वो मौसूफ जज साहब को दिखाए गए। मामला ये है जी कि शादी किसी भी शख्स या औरत का ज़ाती मामला है उस वक्त तक के जब तक कि ये इस्लाम के दायरे कार में रहे। ये बातें आम हैं पाकिस्तान में कि जनाब लोग बग़ैर निकाह के साथ रहते हैं, जो कि यकीनन गैर इस्लामी और काबिल ताज़ीर जुर्म है। हम इस हवाले से कोई बात नहीं करते, जब चीज़ें सामने आ जाएंगी तो देख लेंगे। इसी के साथ साथ एक ख़बर ये भी है कि पाकिस्तान की आबादी माशाअल्लाह 24 करोड़ हो गई है। जी हाँ, इस हवाले से आपको बताएंगे कि किस सूबे की कितनी आबादी है। हम जो हालिया मरदमशुमारी है, अगरचे इसमें 15 दिन की तोसी कर दी गई है, यानी मज़ीद लोगों की काउंटिंग हो सकती है। एक तस्वीर आप देख रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर, वो ये तस्वीर है जनाब, इसमें आपको वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा होगा कि एक तो फवाद चौधरी हैं, एक खातून है। जो खातून है वो फवाद चौधरी की अहलिया हैं जिनका नाम है हिबा चौधरी, और उनके साथ एक फॉरेनर जिन्हें हम कह सकते हैं गोरा एक शख्स खड़ा है। ये है अमरीकी सफीर पाकिस्तान में डोनाल्ड ब्लूम। अब ये जो तस्वीर है ये फवाद चौधरी की अहलिया ने खुद अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर की है। ये 2 रोज़ पहले की तस्वीर है। इस पर तरह तरह के कमेंट्स आए, और सबसे ज़्यादा जो कमेंट्स आए, एक तो ये था कि जनाब ये सफ़ीर साहब उनके घर, फवाद चौधरी के घर करने क्या गए, और फवाद चौधरी ने बजाय खुद ट्वीट करने के अपनी अहलिया से ये ट्वीट क्यों करवाई, ये तस्वीर क्यों पब्लिश करवाई। और दूसरा ये कि जनाब फवाद चौधरी के घर में एक मेहमान आए और कम से कम उन्हें और कुछ नहीं तो जो अपने चप्पल हैं वो बदल लेने चाहिए थे, अपना हुलिया दुरुस्त कर लेना चाहिए था कि उनके घर में एक मुल्क का सफ़ीर है, एक ऐसे मुल्क का सफ़ीर है जिस मुल्क ने आपकी हुकूमत जो है वो तब्दील की है या उसकी साजिश की है। कुछ लोगों का ये कहना था कि इस कैप्शन के नीचे लिखा जाना चाहिए था कि हाँ वाकई हम गुलाम हैं, क्योंकि आपको याद होगा कि जब ये उस साजिश का जिक्र किया जाता था तो उसके बाद ये कहा जाता कि एब्सोल्युटली नॉट, क्या हम कोई गुलाम हैं। तो अब ये सूरत हाल है। लेकिन आपको पता है कि पीटीआई वाले, पीटीआई के रहनुमा यू टर्न्स लेने के मास्टर हैं। इससे पहले कि पाकिस्तान की आबादी की जानब आऊँ तो वो जो एक साबिक चीफ जस्टिस के साहबजादे के हवाले से खबरें हैं, उन्होंने कहा कि ये सिर्फ 1 करोड़ 20 लाख रुपए की उन्होंने दिहाड़ी नहीं लगाई, ये दिहाड़ी अरबों में जाती है। बहुत सा माल उन्होंने कमाया है। और कुछ लोगों का ये कहना है कि जनाब आप देखें, अभी तो वो उनके वालिद रिटायर हो चुके हैं, रिटायर हुए भी 2 साल से ज़ायद का अरसा गुजर गया या इतना ही, और वो इस तरह के कारनामे कर रहे हैं, ऐसे गुल खिला रहे हैं। ज़रा तसव्वुर कीजिए कि जब उनके वालिद चीफ जस्टिस के ओहदे पर फायज थे
یعنی وہ چیف جسٹس آف پاکستان تھے، اور اس دوران انہوں نے کیا کیا گل نہیں کھلائے ہوں گے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے، مختلف صنعتکاروں کے ساتھ مل کے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جب ایک سیشن جج کی چھوٹے سے فیصلے پر کسی ایک پارٹی کو کروڑوں نہیں اربوں کا فائدہ ہو سکتا ہے، اسی طرح ہائی کورٹ کے ایک جج کے فیصلے پر کسی کو کروڑوں کا نقصان اور کسی کو اربوں کا فائدہ ہو سکتا ہے۔ سملرلی سپریم کورٹ کے جج صاحبان، یہ ہم آئے روز سنتے آ رہے ہیں کہ جناب فلاں جج کو ٹرک بھجوا دیے گئے ہیں۔ اب ٹرک سے مطلب یہ ہوتا ہے 1 ارب روپیہ، فلاں کا ٹرک کھڑا ہے، فلاں جج کا حصہ باقی ہے، فلاں جج کے بیٹوں کو فلاں جگہ پہ ایڈوائزرشپ دی گئی ہے، کسی جج کے سینئر جج کے داماد کو کسی جگہ پر ایڈوائزرشپ، آپ کو پتہ ہے بڑی بڑی کارپوریشن کی جو ایڈوائزرشپس ہوتی ہیں تو اس پر آپ کو اربوں روپے کی آمدن ہوتی ہے۔ کیسز لوگ ان کو دیتے ہیں من مانی جو قیمتوں پر، قیمت ہی کہیں گے، ظاہر فیس قیمت ہی ہوتی ہے۔ تو اب یہ ہے کہ اس کی تحقیقات کون کرے گا؟ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب اس وقت اس بات پر غور کیا جا رہا ہے کہ بنی گالہ میں جو کالا دھن، بلیک منی جو جمع کی گئی ہے، کسی نہ کسی قانونی معاملے کے اندر رہتے ہوئے، کسی عدالت سے اجازت لے کر، FIA کسی میجسٹریٹ سے، تو وہاں پر ایک بھرپور چھاپا مارا جائے، 7 صحافیوں کی ٹیم کو رکھا جائے، کیمرے آن ہوں، اور وہاں سے اس رقم کی برآمدگی کو دکھایا جائے جو غیر قانونی طور پر، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی 15 سے 20 ارب روپیہ وہاں پر اس وقت وہ پیسہ جو ہے وہ ڈپازٹ کیا گیا ہے، یہ پیسہ چھپایا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس حوالے سے مستقبل میں کوئی چیز سامنے آتی ہے یا نہیں آتی۔ آپ کو بتا دیتے ہیں جناب کہ یہ ذرائع سے خبر ملی ہے، 100% مصدقہ اس لیے نہیں ہے کہ اب 15 دن کا اضافہ کر دیا گیا مردم شماری میں، لیکن پاکستان کی آبادی 24 کروڑ کے قریب پہنچ چکی ہے، اور اس وقت یہ جو ڈیجیٹل مردم شماری کے فیز کے بعد، جس طرح میں نے کہا ہے کہ اس میں 15 دن کا اضافہ کر دیا گیا، یعنی 15 مئی تک اس کی مردم شماری میں جو معاملات ہیں اس میں اضافہ کر دیا گیا ہے، لیکن آج کی تاریخ تک ملکی آبادی جو ہے وہ 23 کروڑ 74 لاکھ 48 ہزار 241 ہو چکی ہے۔ پنجاب کی آبادی 11 کروڑ 64 لاکھ 42 ہزار 499، سندھ کی آبادی 5 کروڑ 41 لاکھ 38 ہزار 485، بلوچستان کی آبادی 1 کروڑ 97 لاکھ 13 ہزار 823، خیبر پختونخوا کی آبادی 3 کروڑ 93 لاکھ 15 ہزار 873۔ اس میں گلگت اور کشمیر، یعنی گلگت بلتستان اور کشمیر کے جو علاقے ہیں ان کی آبادی شامل نہیں ہے۔ یاد رہے کہ یہ ڈیجیٹل مردم شماری ہوئی ہے، اس میں ایک مرتبہ پھر ماضی کی طرح MQM کو شدید تحفظات ہیں کہ کراچی میں یا جو سندھ کے جو وہ علاقے جہاں پر مہاجر آباد ہیں یا اردو سپیکنگ لوگ آباد ہیں، ان کی آبادی کو کاؤنٹ نہیں کیا گیا۔ تو اس لحاظ سے پورے ملک میں ایک مرتبہ پھر یعنی مردم شماری کی تاریخ میں توسیع کر دی گئی ہے۔ اگر کوئی رہ گیا تو اس کی وہ جو ہے وہ مردم شماری کی جائے گی۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔